अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और ख़ुश होंगे और मज़े में होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं आप लोगों के लिए बड़े ज़बरदस्त मुनाज़रे लेकर आ रहा हूँ, जिससे आपके इल्म में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज जो मैं मुनाज़रा लेकर आया हूँ ये तीन उलमा के दरमियान था। मुनाज़रा कह लें, मुकालमा कह लें, बहस कह लें, लेकिन ये तीन उलमा थे। अच्छा, उलमा कौन कौन थे? सबसे पहले बरेलवी उलमा मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी हफ़िज़हुल्लाह ताला थे। फिर मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो कि देवबंदी आलिम थे। और फिर कारी खलीलुर रहमान हफ़िज़हुल्लाह ताला जो कि अहले हदीस के आलिम थे। ये इन तीनों का आपस में मुकालमा, मुबाहसा और मुनाजरा, जो भी आप कहना चाहते हैं कह लें, इन तीनों का मुनाजरा हुआ। मैं पहले बताता चलूँ कि ये दो हनफी हैं, ये दो मौलवी, यानी मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी और मुफ्ती तारिक मसूद, एक बरेलवी है और एक देवबंदी, ये दोनों हनफी ही हैं। और जो दरमियान में बैठे हुए हैं ना, कारी खलीलुर रहमान, ये जो उनसे है ना, ये अहले हदीस के ज़बरदस्त आलिम हैं और ज़बरदस्त दलाइल देते हैं। तो मुनाजरा का टॉपिक ये था, मैं अभी मुनाजरा भी दिखाता हूँ आप लोगों को, कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो की पैदाइश काबे में हुई या नहीं हुई। ये मुनाजरे का टॉपिक था। तीनों मुकातबे फ़िक्र के उलमा अपने अपने दलाइल पेश करते हैं, तो आप लोग ख़ुद फ़ैसला कीजिएगा कि किसके दलाइल स्ट्रॉन्ग थे और कमेंट में मुझे बताइएगा भी। तो आए सबसे पहले हम ये मुनाजरा देखते हैं, फिर हम बात करेंगे। तो ये देखें, जल्दी मैं दो ही बातें कर सकता हूँ। जज़ाकल्लाह रब्बानी साहब कि आपने वक्त का इशार किया मेरे लिए, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। पहली बात तो ये कि उस हदीस पर मुहद्दिसीन का कलाम है कि हज़रत अली काबतुल्लाह में पैदा हुए, एक बात, इसीलिए इन्होंने बितवात और उस मानू में नहीं, इस मानू में नहीं, इधर उधर की बात की। ये बात अटल है कि मुहद्दिसीन के उसूल के नज़दीक वो रिवायत सही नहीं। अच्छा, अगरचे इब्न हज़ाम से मुताल्लिक़ ये रिवायत मौजूद है और वो सही भी है, लेकिन हम उसको भी बयान नहीं करते, इसलिए कि काबा का हम वो मानी ही नहीं लेते जो मानी अमूमन लोग लेते हैं। और ये देखिए, अकीदत और मोहब्बत अलग चीज़ है, मैं बार बार यही बात कह रहा हूँ। और किसी चीज़ का प्रूफ मिलना अकीदत मोहब्बत से हटकर उसूल हदीस पर, वो एक दूसरी चीज़ है। लफ्ज़ काबा बड़ा इहाता रखता है, जैसे मस्जिद हराम है, वो मस्जिद हराम बैतुल्लाह की चार दीवारी का नाम नहीं है, उसका दायरा एक वसी है। इसी तरह काबे का दायरा भी, जैसे कुरान मजीद में आता है हदी अम्बालिगल काबा, कुर्बानी जब तक काबे में ना पहुंच जाए, तो क्या कुर्बानी काबे के अंदर जाके होती है? नहीं होती। काबे का एक इहाता था, बड़ा दायरा था। आजकल तो बैतुल्लाह की इमारत बड़ी वसी हो गई है, उस जमाने में इतना वसअत बाहर आबादी नहीं थी, तो वो लोगों के घर थे जो बैतुल्लाह के करीब करीब थे, और वो पूरा एरिया जो है वो काबा ही कहलाता था। यही मफहूम हज़रत इब्न हिज़ाम के बारे में है, यही मफहूम सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला। एक बात। दूसरी बात ये डॉक्टर साहब, हम तारीफ किसी की 16 साल का रिश्ता है, नहीं तो इसी वजह से आप डॉक्टरेट कर लेना ताकि हमारी बात सही हो। जज़ाकल्लाह। तो दूसरी बात यह है कि सैयदना ये बात अकल के भी खिलाफ है। ये देखिए कि अगर हमारे घर में इस तरह की जब जचगी की कोई भी जरूरत पेश आती है, हम मस्जिद में जाते हैं या अस्पताल में जाते हैं, तो सैयदना अली मुर्तज़ा के घराने को इतना भी अकलमंद नहीं समझा जा रहा। टाइम तो पहले खत्म था आपके लिए, फिर टाइम पैदा हो गया। और दूसरी बात है, थोड़ी सी मुझे बात करने दें, थोड़ी। अच्छा, अब आप देखिए, मैं छोटी सी उसूली बात करता हूँ कि कदीम के जो लफ्ज़ है ना, उसमें तो मैं कारी साहब की तारीफ करूंगा। कदीम एक इस्तिलाह है, इस्तिलाहात में मुफ्ती साहब कदीम का जो लफ्ज़ है तो टर्म है, इस्तिलाह है, इस्तिलाहात में सबूत की जरूरत नहीं होती। लेकिन बहरहाल अफजल यही है कि जो नाम कुरान और सुन्नत में अल्लाह के लिए इस्तेमाल हुए उन पर इत्तिफाक किया जाए। लेकिन ये जो बात है काबा के अंदर विलादत की है, फिर तो मेरी तारीफ होगी नहीं, कदीम तो अल्लाह के लिए इस्तिलाह का इस्तेमाल करना अल्लाह के लिए तो नहीं आया ना, कुरान सुन्नत में नहीं आया, तो यही कह रहा हूं ना, कुरान सुन्नत में नहीं आया। लेकिन कुरान सुन्नत में नहीं आया तो इसके लिए सही का लफ्ज़ भी नहीं है, फिर आप कहां से कहते हैं कि हाथ उठाना उसके लिए इस्तिलाह है। तो देखें, उसूल ये है कि जैसे हज़रत अबू तालिब के ईमान की बात, नाम तो हज़रत अबू तालिब हम सब एहतराम से लेंगे, लेकिन ये जो हम रिवायात पर जब बहस करते हैं ना, तो रिवायात पर बहस में एक उसूल सबके नज़दीक मुत्तफ़क़ुन अलैह है, वो ये कि मुहद्दिसीन के उसूल पर, और मुहद्दिसीन ने अपने उसूल पर उसको सही करार भी दिया। अब जैसे बुखारी मुस्लिम में अगर कोई रिवायत है तो ठीक है, हम उसमें बहुत सारी सुकून निकाल सकते हैं कि ये फलां था, लेकिन इमाम बुखारी ने इन चीज़ों की बुनियाद पर हदीस को मुस्तरद क्यों नहीं किया? नहीं किया, इसका मतलब ये कि हदीस सही है। इस पर तो इजमा है कि बुखारी और मुस्लिम की हदीस, इसको कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। मुत्तफ़क़ुन अलैह मतलब इस पर इत्तिफ़ाक़ है, सही होने का। और ईमान का जो मसला है कि जैसे उन्होंने कहा कि एक एहतमाल भी अगर निकलता हो ना ईमान का, तो हम इसको तरजीह देंगे जब पहले किसी का ईमान यकीनी तौर पर साबित हो जाए। साबित होने के बाद फिर हम जरा सी बातों पे कुफ्र का फतवा नहीं लगाएंगे, हत्तल इम्कान उसकी तावील की कोशिश करेंगे। तो अगर हम हज़रत अबू तालिब से अक़ीदत रखते हैं, इसमें तो कोई बुराई नहीं हो सकती, लेकिन और उनके ईमान और कुफ्र का मसला भी बड़ा खतरनाक है, इस पर ज़्यादा बहस करना भी, लेकिन इसमें जो है ना, मैं समझता हूँ किसी तरफ गुलू नहीं करना चाहिए, ऐसा तरीका इख्तियार करना जिससे हदीस पर भी एतमाद खत्म हो जाए, ये भी दुरुस्त नहीं है। तो शायद इस किस्म के टॉपिक को हम मौजूद बहस मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूं कि इस हवाले से दोनों तरफ के राय मौजूद हैं, खुद मुहद्दिसीन किराम के अंदर बहस मौजूद है, बड़े बड़े उलमा के दरमियान मौजूद है, और एक तो मुक्तबे फ़िक्र के दरमियान भी मौजूद है। हम उस हवाले से कहते हैं कि क़राइन और शवाहिद, अभी मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब ये भी तस्लीम करेंगे कि जिन रिवायात में बुखारी और मुस्लिम में, मैं इनकी बात नहीं करता, ये उनका जवाब है, इनका मैं जो आखिरी बात करूंगा वो है, वो तस्लीम करेंगे कि वो रिवायात में वालिदैन रसूल उनको भी शामिल किया गया। अच्छा, ये तो, और हालांकि उनके जो बुजुर्ग हैं मुश्तरका तौर पर आएंगे, बुखारी मुस्लिम के अंदर है, तो हम इनके भी बड़े कई बुजुर्ग हैं, हमारे भी सारे बुजुर्ग हैं, वो तो बड़े तमतराक से ईमान की बात करते हैं, हालांकि बुखारी मुस्लिम है, ठीक है। लेकिन हम आखिरी बात जो इनके लिए पॉइंट ऑफ बात है वो ये, हमारे भी बहुत सारे लोगों ने अदम की बात भी की है।
عدم کی بھی کی ہے اور اس طرف بھی کی ہے. میں نے اپنی بات کی ہے کہ حضور کی قربت محبت، جس طرح امام آلوسی نے فرمایا کہ ان کے اگر عدم کی بات کریں گے تو اس سے اہل بیت کے جو سادات ہیں ان کے دل رکیں گے. تو اس حوالے سے قاری کیونکہ دونوں طرف کے نقطہ نظر موجود ہے، انہوں نے اپنا بیان کر دیا، میں نے اپنا بیان کر دیا، جو جس کو جو اچھا لگے. جو بات آئی ہے ولادت مولا مرتضیٰ کے لیے، شاید قاری صاحب نے بہت زیادتی کی ہے آخری لفظ میں کہہ کر کہ کیا اہل بیت کے گھرانے کی عورتیں ایسے حالات میں. میں کہتا ہوں ان کی جسارت ہے. یہی لفظ پہلے اپنی زبان سے کہہ چکے ہیں کہ صحیح روایت کے اندر حکیم بن حزام کی ولادت کعبہ شریف کے اندر موجود ہے، یہ صحیح سند کے ساتھ روایت حدیثوں میں موجود ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہی الفاظ اس صحابی رسول حکیم بن حزام کی ولادت کے لیے بول سکتے ہیں اور علی کی ماں کے لیے کیسے یہ لفظ بول سکتے ہیں؟ پہلے پڑھیں اور تحقیق کریں کہ کس طریقے سے یہ ہوتا تھا. ہوتا یہ تھا جو 15 رجب المرجب ہے، متعدد محدثین کرام نے لکھا، اس زمانے کے اعتبار سے یہ اہل عرب کی عید کا دن ہوتا تھا اور یہ اس حوالے سے ہوتا تھا کہ ان کے لیے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھلتا تھا. یہ مردوں کے لیے ہوتا تھا. اس سے 1-2-3 دن پہلے چونکہ یہ دن ہوتے تھے کہ پورے دائیں بائیں سے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور ان کے لیے کعبہ شریف کا دروازہ کھولا جاتا تھا. لوگ اپنی محبت اور عقیدت سے اندر جاتے تھے. عورتوں کا بھی وہی معاملہ تھا اور یہ سال کے بعد دروازہ کھلتا تھا. اچھا اب ایسے حالات کرائیں گے بتا رہے ہیں کیسے باہر نکلیں، تو اس کو محدثین نے جواب دیا ہوا ہے، اس کو پڑھ کے آئے آپ. وہ فرماتے ہیں کہ انہی ایام میں ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ یار میں ایسے موقع پر یہ سعادت حاصل کر لوں. تو حضرت فاطمہ بنت اسد کیونکہ وہ خواتین کے ایام تھے کہ ان کے لیے دروازہ کھولا، وہ بھی تشریف لے گئیں. اب یہ ایک جس کو کہہ لیں کہ قدرتی امر ہے. کئی ان کی بھی خاندان کی رشتہ داروں میں کئی عورتیں ایسی ہوں گی جو بازار سودا لینے گئی ہوں گی اور اچانک کسی رکشے وغیرہ پر بیٹھ گئی اور معاملات ہو گئے تو اسپتال چلی گئی. اب ان کو کوئی پوچھے کہ ایسے موقع پر تم کدھر گھوم رہی ہو، تو یہ اس حوالے سے تشریف لے گئی. حکمت خداوندی کا تقاضا یہ تھا کہ ان پر ان کی ولادت ہو گئی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس انداز سے رد کرنا، دیکھیں تاریخی حوالے سے میں پہلے کہہ چکا ہوں، جو مفتی طارق صاحب نے جو واقعہ بیان کیا تم اپنی تلواریں لے کے یہ حدیث صحیح موجود ہے، نکالیں سند. ابو بکر وہاں کھڑے تھے، عمر وہاں کھڑے تھے، بدر میں عہد میں، کیا یہ حدیث کے اندر موجود ہے؟ یہ سب تاریخ و سیرت کی کتابوں میں آپ ترجمے لگا کے اور مزے لگا کے سب کو بیان کرتے ہیں. بدر کی جنگ ہو، خیبر کی جنگ ہو، چند چیزیں ان میں سے حدیث صحیح میں ملتی ہیں، باقی سب یہ تاریخ اور اس سے آتی ہے. ہم کہتے ہیں اس میں کوئی ایمان کفر کی بات نہیں، ایک جزوی فضیلت کی بات ہے. بس بات ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تسلیم کر لینے سے ہمارے کون سے عقیدے پہ ضد پڑتی ہے، ہماری خرابی کیا ہے، ہمارا مسئلہ کیا ہے. کیا اس لیے کہ حکیم بن حزام کی والدہ کے لیے وہ مانے تو ان کی فضیلت کو تو محدثین نے لکھا اس کو چیلنج نہیں کر سکتے. اور پھر یہاں اتنا بڑا محدث امام حاکم، پوری کائنات میں حاکم ایک، یہ حاکم نام نہیں ہے، حاکم رتبہ ہے. اس طرح حافظ یہ حدیث کو رتبہ ہے، حاکم یہ رتبہ ہے جس کو لاکھوں حدیثیں یاد ہیں. حافظ ذہبی کا اصول یہ ہے کہ میری تلخیص کو دیکھو، اگر میں تلخیص میں رد کروں تو پھر اس کی طرف رد ہوا ہی نہیں ہے. حافظ ذہبی نے یہاں پر مستدرک علاقے میں اس جگہ پر رد نہیں کیا ہے. تو جب یہ تاریخی بات ہے، کوئی ایمان کفر کی بات نہیں، تو اس کے اوپر بندہ اتنا ایکسٹریم پہ جائے کہ حضرت علی کی والدہ کے بارے میں اور اس پاک خاندان کے گھر کے بارے میں اس طرح کے الفاظ، یہ میں آپ بتا نہیں آپ کے لیے، لیکن نقطہ نظر ان کا لے لیا تھا. ان کی بات یہ ہے وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے نزدیک نہیں ہے، وہ ایک مکتبہ فکر اہل حدیث کی نمائندگی کر رہے ہیں. اوکے کلیئر ہو گیا. یہ حدیث کلیئر. ہمارے دیوبندی علماء، ہمارے علماء ہماری تاریخ کی جو ہے مستند کتب کے اندر تاریخی بات ہے تو تاریخی کتابوں سے نکلیں گی. حضور کی ولادت کے تذکرے ہیں تاریخ کی کتابوں سے نکلیں گے. حضور کی ولادت کی تاریخ کے حوالے سے اختلاف ہے، یہ کہتے ہیں 12 ہے، دوسرا کہتا ہے 8 ہے، تیسرا کہتا ہے 9 ہے. تاریخ کے اندر ہے نا، حدیث کے اندر تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگرچہ ہمارے پاس صحیح سند کے ساتھ 12 ربیع الاول کی روایت موجود ہے، اس طرف بھی بات کر سکتے ہیں. لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ اس طرح متعدد اشیاء چیزیں جو تاریخی حوالے سے ہیں، تو تاریخ کے لیے تاریخ ہے، تو تاریخ کی متعدد کتابوں کے اندر 150 کتاب کے اندر یہ چیز موجود ہے، تسلسل لکھے ہوئے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ میں صرف اتنا عرض کر رہا تھا کہ میری بات کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے، غلط رنگ سے اس کو ابھارا جا رہا ہے. اب آپ میں چپ بیٹھا رہا، میری دفعہ میں ٹائم ہی ختم نہیں. ٹائم ہے، آپ جاری رکھیے. حالانکہ تیسری چوتھی دفعہ بولا جا رہا ہے، ٹائم نہیں ختم. میں شروع کرتا ہوں، ٹائم ختم نہیں ہے، آپ بولیے. تو میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں، میں نے جب حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دیا، میں نے وہاں بھی یہ جملہ کہا کہ کعبۃ اللہ کی اصطلاح ہم یہ مراد نہیں. پیارے عزیز دوستوں، بہنوں اور بھائیوں، آپ لوگوں نے پورا مناظرہ دیکھا، ان تینوں علماء کے درمیان بحث دیکھی اور تینوں علماء کا حوصلہ اور صبر دیکھا. اب آپ لوگوں سے میرا یہ کوسچن ہے کہ اس مناظرے کو دیکھنے کے بعد آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان تینوں میں سے آپ کو کون حق پر لگ رہا تھا. میں جانتا ہوں کہ آپ قاری خلیل الرحمان کو ہی کہیں گے کہ وہ حق پر لگ رہے تھے. کیونکہ وہ قرآن و سنت سے علاوہ بات نہیں کرتے. تو میری اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ کو پسند آ رہی ہیں تو کمنٹ پہ مجھے اپریشیٹ ضرور کر دیں تاکہ میں اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک لاتا رہوں. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. جزاکم اللہ خیرہ.